तहरीके अदम एतमाद पर होमवर्क मुकम्मल, नंबर्स पूरे हैं। अपोजिशन शौक पूरा करके देख ले, अंदाजा हो जाएगा। वजीर आजम इमरान खान की अपोजिशन को ललकार। जराये के मुताबिक PTI अरकान कौमी असम्बली से गुफ्तगू में वजीर आजम ने कहा, आपकी वफादारी पर यकीन है, तमाम इत्तेहादी भी हमारे साथ हैं। अरकान असम्बली की वजीर आजम को वफा की यकीन दहानी। कहा, हम आपकी टीम का हिस्सा हैं, कहीं जाने का नहीं सोचा, आप मुतमईन रहें। लीडर फांसी चढ़ जाते हैं, यू टर्न नहीं लेते। एक निहत्ती लड़की ने शहादत कबूल की, यू टर्न नहीं लिया। यही लीडर की निशानी होती है। यू टर्न लेना मुनाफिकों की निशानी होती है। बिलावल भुट्टो की ओकाड़ा में तीरंदाजी। वजीर आजम को फिर डेड लाइन दे दी। बोले, इमरान खान के पास 3 दिन का वक्त है, इस्तीफा दें और घर चले जाएं। हमने डटकर मुकाबला किया, इमरान खान को खुला मैदान नहीं दिया। हर ज़िमनी इलेक्शन और सेनेट में सेलेक्टेड को शिकस्त दी। पीपल्स पार्टी को ख़त्म करने का ख्वाब देखने वाले खुद ख़त्म हो गए। पीपल्स पार्टी का पंजाब में जगह जगह वालेहाना इस्तकबाल। जियालो का काफिला आज लाहौर पहुंचेगा। अपोजिशन का पीर को कौमी असेंबली का इजलास बुलाने के लिए रिक्वेजेशन जमा कराने पर इत्तेफाक। बिलावल भुट्टो के इस्लामाबाद जलसे में तहरीके अदम एतमाद का ऐलान किया जाएगा। पीपल्स पार्टी की मरकजी क़यादत के इस्लामाबाद में डेरे, हुकूमती और इत्तेहादी MNA से राब्ते। मौलाना फजल रहमान और नवाज शरीफ के दरमियान टेलीफोनिक राब्ता। तहरीक अदम एतमाद के लिए नंबर गेम पर इत्मीनान का इजहार। दोनों रहनुमाओं का मौजूदा हुकूमत से कौम को जल्द निजात दिलाने पर इत्तेफाक। हुकूमत के पीछे फौज खड़ी है। अदम एतमाद लाने वाले फजल रहमान शहबाज शरीफ को मुंह छुपाने की जगह भी नहीं मिलेगी। वफाकी वजीर फवाद चौधरी का अपोजिशन को तहरीक अदम एतमाद लाने का चैलेंज। कहा, अदम एतमाद अपोजिशन को वो बच्चा है जो गली में गुम हो चुका है। बोल बोल कर हमारे तो गले सूख गए हैं, अदम एतमाद ले आओ। दावा किया कि जहांगीर तरीन वतन वापस नहीं आ रहे। मुआवने खुसूसी शहबाज गिल कहते हैं, 2 बड़ी पार्टीज और मौलाना सीना ठोक कर कहते हैं कि अरकान खरीद रहे हैं। लोगों को खरीदने के लिए पैसे कहां से आते हैं। बिलावल को नालायक बच्चा करार दे दिया। बोले, सालों गुजर गए, बिलावल उर्दू तक सीख नहीं। पीपल्स पार्टी का मार्च सरकारी मार्च पर हो रहा है। नाकामी के बाद अब उसे मुख्तसर किया जा रहा है। कह रहे हैं कि जल्दी इस्लामाबाद पहुंचना चाहते हैं। शाह महमूद कुरैशी कहते हैं, पीपल्स पार्टी ने जनूबी पंजाब से मुतालिक अपने वादे पूरे नहीं किए। अली जैदी बोले, हमारी जंग जरदारी माफिया के खिलाफ है। सिंध की बेहतरी के लिए तीर को तोड़ना होगा। तहरीक इंसाफ का सिंध हुकूक मार्च रवा दवा। शुरका आज हैदराबाद पहुंचेंगे। पेशावर धमाके के 3 मुल्जिमान की शनाख्त हो चुकी। 1 से 2 रोज में गिरफ्तार हो जाएंगे। वजीर दाखिला शेख रशीद का दावा, पेशावर धमाके पर वजीर आजम को ब्रीफिंग। सिक्योरिटी हुकाम ने इब्तदाई तहकीकात और हसास मालूमात से आगाह किया। वजीर आजम की धमाके में मुलव्वस अनासिर को अंजाम तक पहुँचाने की हिदायत। पेशावर धमाके के मजीद 5 जख्मी दम तोड़ गए। शहदा की तादाद 62 हो गई। बैरिस्टर सैफ कहते हैं, 48 घंटों में खुदकुश हमला आवर के फिंगरप्रिंट्स हासिल कर लिए। कुछ गिरफ्तारियां हुई हैं, 48 घंटों में नेटवर्क बेनकाब कर देंगे। करप्शन खत्म करने का ऐलान करने वाली जमात में करप्ट लोग हैं। चीनी आटे के बहरान के पीछे PTI के अरकान मौजूद हैं। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक का इल्जाम। फैसलाबाद में धरने से खिताब में कहा, 3.5 साल हो गए, हुकूमत ने कोई काम नहीं किया। ये तो आवाम के अंडे और मुर्गियां भी खा गए। बदकिस्मती से मुल्क का निज़ाम मफलूज करके इसको लूटा गया। चौधरी बरादरान का आसिफा भुट्टो की खैरियत दरियाफ्त करने के लिए रुखसाना बंगश को फ़ोन। चौधरी शुजात हुसैन कहते हैं, बहादुर माँ की बहादुर बेटी जख्मी होने के बावजूद मार्च छोड़कर नहीं गई। जख्मी होने के बाद दोबारा लॉन्ग मार्च में शामिल होना हिम्मत का काम है। डिजिटल इनकलाब बहुत जल्द आएगा। निसाब को जदीद तकाज़ों से हम आहंग करने के लिए तब्दीली ज़रूरी है। फवाद चौधरी कहते हैं, किसी मुल्क के खिलाफ आज हमले नहीं किए जाते, माहौल बनाया जाता है। नूर मुकद्दम केस एक क्रिमिनल केस है। भारत में उस पर घंटों की वीडियोस बनाई गई। कुछ लोगों को नैब को ख़त्म करने के अलावा कुछ नज़र नहीं आता। तासुर फैलाया जाता है कि पाकिस्तान में आज़ादी इजहार राय नहीं।
ایمنٹ کے نومنتخب ارکان کو شہباز شریف، بلاول بھٹو اور چودھری برادران کی مبارکباد۔ اپوزیشن لیڈر نے کہا نومنتخب عہدیداروں نے ایمنٹ کی قیادت ایسے مرحلے پر سنبھالی جب صحافت پر کاری حملے ہو رہے ہیں۔ بلاول بھٹو بولے امید ہے نومنتخب عہدیدار آزادی صحافت کے فروغ میں کردار ادا کریں گے۔ پرویز الہی نے کہا نومنتخب ارکان کی ملک کے سیاسی حالات اور صحافی برادری کے مسائل پر گہری نظر ہے۔ چودھری شجاعت حسین کہتے ہیں ایمنٹ کے نومنتخب تمام ارکان اپنے اداروں کے ذمہ دار صحافی ہیں۔ FATF میں کیس مؤثر طریقے سے پیش کیا، وزارت خزانہ کا اعلامیہ۔ کہا ایکشن پلان کے 27 میں سے 26 آئٹمز مکمل کر چکے۔ ممبرز نے پاکستان کی پیش رفت کو تسلیم کیا۔ منی لانڈرنگ اور دہشت گردی میں مالی معاونت کے سدباغ کے عزم کو سراہا۔ FATF نے پاکستان کو جون تک گرے لسٹ میں برقرار رکھنے کا فیصلہ کیا ہے۔ فالکن ٹیلن آپریشنل ایئر بیس پر 26 فروری کو شروع ہونے والی پاکستان اور امریکی فضائیہ کی مشترکہ مشقیں اختتام پذیر۔ ترجمان پاک فضائیہ کا کہنا ہے مشقوں کا مقصد پیچیدہ فضائی آپریشنز میں انٹر آپریبلٹی کا فروغ تھا۔ ایئر مارشل زاہد محمود اور امریکی سفیر اینجلا ایگلر نے مشقوں کا معائنہ کیا۔ ایئر مارشل زاہد محمود نے کہا کہ مشقیں تجربات سے سیکھنے، باہمی تعاون کے فروغ میں معاون ہوں گی۔ کراچی میں قاتل ڈمپر آزاد ٹیپو سلطان پل پر موٹر سائیکل سوار کو کچل دیا۔ فرار ہونے کی کوشش میں ڈمپر الٹ گیا۔ کراچی میں 2 ماہ کے دوران 155 سے زائد لوگ ٹریفک حادثات میں جاں بحق ہو چکے۔ ڈیفنس میں ڈبل کیبن گاڑی کی موٹر سائیکل سوار کو ٹکر، زخمی نوجوان دم توڑ گیا۔ کندکوٹ میں پرائمری اسکول ٹیچر سے بائیو میٹرک انچارج کی مبینہ بدسلوکی، ہراساں کرنے کی کوشش کی۔ خاتون ٹیچر نے شکایت کی تو مخالفین نے ڈنڈوں سے حملہ کر دیا۔ پولیس نے خاتون کے شوہر اور دیور کے خلاف ہی مقدمہ درج کر کے جیل میں ڈال دیا۔ لیجنڈ اسپنر شین وارن کی سرکاری اعزاز کے ساتھ تدفین ہوگی۔ آسٹریلوی وزیر اعظم کا اعلان، دنیا کرکٹ سوگوار۔ وزیر اعظم عمران خان کا اظہار افسوس ٹویٹ کیا، کرکٹ کی دنیا میں ان کی کمی محسوس کی جائے گی۔ پاک آسٹریلیا پہلے ٹیسٹ میں شین وارن کو خراج عقیدت پیش، کھلاڑیوں نے بازوؤں پر سیاہ پٹیاں باندھی، 1 منٹ کی خاموشی اختیار کی۔ پاک آسٹریلیا پہلے ٹیسٹ کا دوسرا دن بھی پاکستانی بلے بازوں کے نام۔ قومی ٹیم نے پہلی اننگز 476 رنز 4 کھلاڑی آؤٹ پر ڈکلیئر کی۔ اظہر علی 185 اور امام الحق 157 رنز بنا کر نمایاں۔ پیٹ کمنس، ڈبرشن اور نیتھن لائن کی 1 وکٹ۔ جواب میں آسٹریلیا کے بغیر کسی نقصان کے 5 رنز۔ دوسرے دن کا کھیل خراب روشنی کے باعث جلد ختم کر دیا گیا۔ ICC ویمنز ورلڈ کپ میں کل ہوگا بڑا ٹاکرا۔ روایتی حریف پاکستان اور بھارت کی خواتین ٹیموں میں زور کا جوڑ پڑے گا۔ آج کھیلے گئے میچ میں آسٹریلیا نے انگلینڈ کو 12 رن سے ہرا دیا۔ ورلڈ کپ کے تمام میچز دیکھیے پاکستان کے پہلے HD اسپورٹس چینل A اسپورٹس پر براہ راست۔ پاکستان کے کوچز دنیا کے ٹاپ کوچز جتنے باصلاحیت ہیں، لیکن ہمیں انگلش کا کمپلیکس ہے۔ پاکستان ٹیم کے سابق ہیڈ کوچ کی آوائی نیوز کے پروگرام باؤنسر میں گفتگو۔ کرکٹ بورڈ کے عہدیداروں کی پکی نوکریوں پر بھی اعتراض اٹھا دیا۔ بولے کھلاڑیوں اور کوچز کی طرح بورڈ کے افسران کے کانٹریکٹ بھی 6 ماہ کے ہونے چاہیے۔ پاکستان ٹیلی ویژن کے عہد ساز اداکار مسعود اختر طویل علالت کے بعد انتقال کر گئے۔ مسعود اختر نے 5 دہائیوں تک سٹیج، ٹی وی اور فلم کی دنیا پر فن کے جوہر دکھائے۔ انہیں پرائڈ آف پرفارمنس ایوارڈ سے بھی نوازا گیا۔ آوائی لگونا DHA سٹی کراچی نے ایک اور وعدہ پورا کر دیا۔ گزشتہ برس جیتو پاکستان میں آوائی لگونا سٹی میں اپارٹمنٹ جیتنے والی لکی ونر خاتون کو اپارٹمنٹ کی فائل دے دی گئی۔ خاتون اور ان کے شوہر خوشی سے نہال۔ خوش قسمت جوڑے نے میزبان فہد مصطفیٰ کے ساتھ تصاویر بھی بنوائی۔ خبروں کی تفصیلات شامل کریں گے ایک بریک کے بعد۔ اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر۔ آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا YouTube چینل۔ موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں،
अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल-अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बावसूख ज़राए से मुसद्दिका खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों से मुस्तफ़ीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज़ वेबसाइट www.arynews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज़ इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज़ पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।